ज़िंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान है अकेले रहना और सबसे बड़ी ताकत भी है इसी में छुपी होती है। हर इंसान कभी न कभी अकेला होता है, चाहे रिश्तों की कमी की वजह से हो या दूरी की वजह से हो या ज़िंदगी की उलझन की वजह से हो। अकेलापन दुश्मन नहीं है, एक उस्ताद है जो इंसान को सबक देता है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। अकेलापन सिर्फ जिस्म का नहीं होता है, दिल का भी होता है। लोगों से घिरे होने के बावजूद इंसान अकेला महसूस कर सकता है। अकेलापन एक फेस है, टेम्पररी भी हो सकता है और कभी कभी लंबा भी है। कुरान और हदीस में भी ज़िक्र है कि इंसान को अक्सर रब अकेला करता है ताकि वो उसके करीब हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में अकेले वक्त गुजार कर अल्लाह से कुर्ब हासिल करते थे। अपने दिल की जज्बात, दुख, तकलीफ़ को समझना। जब हम अकेले होते हैं ना तब असलियत सामने आती है। दुआ और इबादत अकेलेपन में और गहरी हो जाती है। अकेले रहकर इंसान अपने सपने और मकसद पर फोकस करता है। इंसान समझते हैं कि वो बिना सहारे भी मजबूत है। भी मैं आपको अपनी ही बात बताती हूँ, मैं हमेशा अकेले रहती हूँ। अपने दिल की बात किसी से कह नहीं पाती हूँ। कभी कभी लगता है कि दिल फट जाएगा और आंसू रुकते ही नहीं हैं, लेकिन फिर याद आता है एक ऐसी ज़ात है जो हमेशा सुनती है, मेरा रब, मेरा अल्लाह। लोग शायद ना समझ पाएँ, लेकिन सजदे की ज़मीन मेरी खामोशी को समझ जाती है। दुआओं के अल्फाज मेरे दिल का बोझ हल्का कर देते हैं और वहीं से मैं सीखती हूँ अकेली रहना दर्द है, लेकिन अल्लाह के साथ रहना सुकून है। या अल्लाह मुझे ताकत दे कि मैं अकेलापन को अपनी इबादत और अपने ईमान की रोशनी बना लूँ। आप सब कहते हैं मैं मजबूत हूँ, लेकिन उन्हें क्या पता कि रात को कितना रोती हूँ। कभी फैमिली, कभी दोस्ती, कभी रोशनी की कमी, सब दिल पर बोझ डालते हैं। लोगों के बीच होते हुए भी अकेलापन महसूस होता है। यही वो वक्त है जब दिल और ज़्यादा टूटने लगता है। मैं चुप हो जाती हूँ क्योंकि शिकायत किससे करूँ। आंसू तकियों के भीगते हुए, लेकिन जुबान खामोश रहती है। कुरान और हम तुम्हें ज़रूर इम्तिहान में डालेंगे, डर, भूख, माल, जान और फलों की कमी से, और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो। अकेलापन भी एक इम्तिहान है। जब सब ने मेरा साथ छोड़ दिया, एक रब था जो हर वक्त मेरा साथ था। सजदे की रूहानियत, सजदे में रोना, अपनी खामोशी अल्लाह को कह देना, दुआ में दिल हल्का हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कहानी है। गारे हिरा की तन्हाई वही वक्त था जहाँ से वही का नूर मिला। अकेलापन अल्लाह का तोहफ़ा है ताकि इंसान उसके करीब हो जाए। अकेलापन मुझे सिखाता है खुद पर भरोसा करना, दुआ की असल ताकत, अल्लाह के साथ एक नया रिश्ता। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या, कैद की तन्हाई ने उन्हें ताकत भी दी और बाद में इज़्ज़त भी दी। जब इंसान अल्लाह का हो जाता है ना, फिर अकेलापन भी इबादत बन जाता है। एक वक्त सबकी लाइफ में आता है और सबको लगता है कि उसके आसपास सब कुछ है, रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं, अपने हर तरफ शोर था, हंसी रहती थी, रिश्ते नाते सब। लेकिन धीरे धीरे वक्त ने उसे अकेलेपन की तरफ ढकेल दिया। पहले दर्द हुआ, रोना आया, खाली खाली सा महसूस हुआ, लेकिन फिर इसी अकेलेपन ने उसे एक नई ज़िंदगी सिखाई। एक लड़का या लड़की जो हमेशा लोगों के बीच रहता था, दोस्त हमेशा साथ थे, हर वक्त शरारत और मस्ती थी। जिंदगी ने पलट खाया, दोस्ती ख़त्म, रिश्तेदार दूर, और वो इंसान अकेले रह गया। पहले दिन मुश्किल, दूसरे दिन और भी भारी लगता था, दुनिया ख़त्म हो गई ऐसा लगता था। लेकिन धीरे धीरे उसने देखा अकेले रहकर वो अपने दुख को समझ पा रहे हैं, अपने दिल की आवाज़ सुन पा रहे हैं। उसने लिखना शुरू किया, दुआओं में वक्त गुजारना शुरू किया और अपने गोल्स के बारे में सोचना शुरू किया। एक रात उसने आसमान की तरफ देखा, सितारे खामोश थे, रात अंधेरी थी। उसने दिल से दुआ की, या अल्लाह मुझे अकेलेपन से निकालने की ताकत दे, और वहीं से उसकी ज़िंदगी बदल गई। अकेलापन उसके लिए सज़ा नहीं रहा, एक दोस्त बन गई। उसने अपने आप से बात करना सीखा, अपने अंदर की ताकत को पहचाना। उसने जाना कि जब इंसान अकेला रहता है तभी अल्लाह से उसका रिश्ता सबसे गहरा हो जाता है। ज़िंदगी में हर कोई किसी न किसी वक्त
اکیلا ہوتا ہے، لیکن اکیلے پن سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اسے اپنی طاقت بنانا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام قید میں اکیلے تھے، لیکن وہیں ان کی سب سے بڑی اسکول تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں اکیلے وقت گزارتے تھے اور وہی وقت وہیں کا ذریعہ بنا۔ اکیلا رہنا خوف کا وقت نہیں، رحمت کا وقت ہوتا ہے۔ وہ انسان جو پہلے اپنے آپ کو ٹوٹا ہوا سمجھتا تھا، آج وہ مضبوط ہے۔ آج اسے کسی سہارے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس نے اکیلے جینا سیکھ لیا ہے۔ اور سب سے بڑی بات، اس نے سیکھ لیا ہے کہ انسان اکیلا نہیں ہوتا، اللہ ہمیشہ اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ جو اکیلا جینا سیکھ لیتا ہے، دنیا کا کوئی طوفان اسے ہرا نہیں سکتا ہے۔ کبھی کبھی اکیلے رہتے رہتے بھی جی گھبرا جاتا ہے، اور پھر ایسا لگتا ہے کہ ہاں، میرا بھی من ہوتا ہے کہ اپنے دل کی بات کسی سے شیئر کروں، کسی سے باتیں کروں۔ مطلب میرا کلاسز رہتا ہے، جیسے کہ صبح میں چھوٹے بچوں کو پڑھاتے ہیں، پھر آفٹرنون میں مہندی سکھاتے ہیں اور سلائی سکھاتے ہیں، رہتے سب کو ہی ہے، پر کیا ہے، مجھے سب کی سننی پڑتی ہے۔ پر میں اپنے دل کی کسی سے، ابھی پیرنٹس آتے ہیں وہ بھی اپنی بات بتا کے جاتے ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی اپنی بات بتاتے ہیں، کچھ بھی، لیکن میں اپنے دل کی بات کسی سے نہیں شیئر کر سکتی ہوں، نہ کر پاتی ہوں۔ شاید مجھے اتنا اچھا بھی نہیں لگتا کہ میں ہر کسی سے اپنی اسٹوری شیئر کروں۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس انسان سے بتانا چاہیے تو میں بتاتی ہوں، بٹ اس کے علاوہ ادروائز میں ہر کسی سے اپنی بات جلدی شیئر نہیں کرتی ہوں۔ لیکن کبھی کبھی اپنے کو، ہسبینڈ بھی زیادہ تر باہر بھی رہتے ہیں، آؤٹ آف سٹی، تو پھر میں اکیلے رہتی ہوں۔ کبھی کبھی بہت جی گھبرا جاتا ہے، موبائل بھی کتنا انسان چلائے، اور کتنا، مطلب پھر کلاس کے بعد پھر میں نماز الحمدللہ 5 ٹائم کی پڑھتی ہوں۔ اپنے اللہ سے ہی جو بھی ہوتا ہے، شکوہ شکایت، وہ سب میں اپنے اللہ سے ہی کرتی ہوں، یا پھر مجھے کچھ اسکل سیکھنا ہوتا ہے یا کچھ بھی کرنا ہوتا ہے تو وہ میں کرتی ہوں۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں اپنی ڈریس بنا رہی ہوں، تو مجھے ڈیزائنر ڈریس بنانا تھا، تو پھر میں، مطلب کچھ نیا مجھے سیکھنا بہت اچھا لگتا ہے۔ اور پھر اکیلے رہنے سے میرا اللہ کا رشتہ اتنا مضبوط ہو گیا ہے کہ میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتی ہوں، کیونکہ میں اپنے اللہ سے جو بھی دعا مانگتی ہوں، میرے اللہ وہ میری دعاؤں کو قبول کرتے ہیں۔ اور بے شک، کیونکہ جب انسان اکیلا رہتا ہے نا، تو انسان، کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اکیلے رہ کے بگڑ جاتے ہیں، اور کچھ لوگ مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ اپنے، اور میرا تو ایسا ہوا ہے کہ میں اکیلے رہ کے اپنے اللہ کے قریب اور ہو گئی۔ میں بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں، جیسے یہ جو چیز ہمیں کرنا ہے، یہ چیز کرنے سے گناہ ہوتا ہے، یہ چیز سے ثواب، تو وہ میں اس کو کرنے پہ زیادہ دھیان دیتی ہوں۔ میرا مقصد بھی یہ رہتا ہے، اور بہت اچھا بھی فیل ہوتا ہے مجھے۔ ابھی مجھے اکیلے رہنے کی اتنی عادت ہو گئی ہے کہ میں آپ کو کیا ہی بتاؤں، میں اکیلے رہ لیتی ہوں۔ اور الحمدللہ میرا بیٹا بھی ممی کے پاس رہتا ہے کانپور میں، وہ وہیں پہ پڑھائی کرتا ہے، اور میں اپنی کلاس، میرا ٹائمنگ ہے 10 بجے سے 6 بجے تک کی، اور پھر ادروائز شام کو پھر آ کے کھانا بنانا یا پھر کچھ بھی سیکھنا، تو وہ میں کنٹینیو جاری کرتی ہوں۔ میں آج بھی اکیلی رہتی ہوں، لیکن اب وہ اکیلا پن مجھے توڑتا نہیں ہے، مجھے اللہ کے قریب کرتا ہے۔ اب مجھے معلوم ہے میں کبھی اکیلی نہیں ہو سکتی، کیونکہ میرا رب ہمیشہ میرے ساتھ ہے۔ یا اللہ، ہمارے دلوں کی تنہائی کو اپنی رحمت سے روشن فرما، جو آنسو ہم چھپ چھپ کر بہاتے ہیں ان کے اپنے حضور قبول فرما، اور ہمیں اکیلا پن کو طاقت بننے کی ہمت دے۔ جو انسان اکیلے رہتا ہے نا، وہ اللہ کے بہت ہی زیادہ قریب ہو جاتا ہے۔ یہ بھی اللہ پاک کا کرم ہوتا ہے گا، کیونکہ ہر انسان اکیلے رہ کے، کچھ لوگ اچھی راستے پر چلتے ہیں اور کچھ برے راستے پر بھی چلنے لگتے ہیں، تو جو اچھے راستے پر چلنے لگتے ہیں الحمدللہ اس پر اللہ کا بہت بڑا کرم ہوتا ہے، اور الحمدللہ شاید میرے اوپر بھی وہ کرم ہوا ہے، اور یہ اللہ کا مطلب اللہ کا بہت بڑا احسان، میں اللہ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں۔ اور آپ کو میرا ویڈیو کیسا لگا ہو تو پلیز میرے ویڈیو کو لائک، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو گائز، بائے بائے۔